औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों की? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात और हाजात को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। और व्यूअर्स आप सब लोग मुझे दुआओं के लिए, ख़ुसूसी दुआओं के लिए कहते हैं कि आप लोग अक्सर मुझे कहते हैं कमेंट्स में कि हमें अपनी दुआओं में याद रखें। तो व्यूअर्स मैं रोज़ाना यहाँ पर अपने तमाम सब्सक्राइबर के लिए अपनी हर वीडियो के शुरू में ख़ुसूसी दुआ करती हूँ, बल्कि दुआएं करती हूँ कि अल्लाह ताला मेरे तमाम सब्सक्राइबर की जितने भी मुश्किलात हैं, जितने भी मसाइल हैं, जितनी भी परेशानियाँ उनको दूर करे और जितने भी मसलों में आप घिरे हुए हैं तो अल्लाह ताला आपको उनमें से निकाले और आपकी तमाम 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 परेशानियां दूर करें। और इसके अलावा जो आप लोग बीमारियों से शिफा के लिए दुआ करने के लिए कहते हैं, तो मेरी आपके लिए ख़ुसूसी दुआ होती है कि अल्लाह ताला आपको शिफा अता करे जो बीमार है। और एक बच्ची है, मेरे एक सब्सक्राइबर का रोज़ाना कमेंट आ रहा है, उनकी बेटी है, 3 साल की बेटी है उनकी। मैंने कल भी दुआ की थी लेकिन मैं थोड़ा सा मुझसे गलती हो गई थी। उनकी बच्ची को झटके नहीं, उनकी बच्ची को दौरे पड़ते हैं, तो अल्लाह ताला उनकी बेटी को शिफा अता करे, उसको उस बीमारी से निजात दिलाए, आमीन। व्यूअर्स आप सब लोग भी उस बच्ची के लिए ख़ुसूसी दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला उसे शिफा अता करे। और इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनकी मैं तमाम, यानी कि जो नौकरी की वजह से परेशान है, तो अल्लाह ताला उनको बेहतरीन नौकरी से नवाजे। जो रिज़्क़ की तंगी से परेशान है तो अल्लाह ताला खुला रिज़्क़ अता करे। जो लोग जिस भी गम में मुब्तला है तो अल्लाह ताला उस गम से उनको निजात दिलाए, आमीन। व्यूअर्स मुझे भी अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल में। व्यूअर्स मैं आप सबको सबसे पहले तो जुम्मा मुबारक कहना चाहूँगी, और चूँकि आज जुम्मे का दिन है और बहुत मुबारक दिन है, तो अल्लाह ताला सबको जुम्मा मुबारक करे, आमीन। और व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा बना कर लाई हूँ वो बहुत ही मुजरिब अमल है। वो एक अमल है और बहुत ही आसान अमल है और बहुत ही ज़्यादा ये मुजरिब है और ये हदीस से साबित भी है। जो मैं आज आपके लिए वजीफ़ा जो है वो जो अमल लेकर आई हूँ, और ये उन लोगों के लिए है, बल्कि ये बहुत सारे मसलों का हल है, बहुत सारी मुसीबतों से निजात का एक अमल है। और किसी किस्म का भी कोई गम है जिसमें आप लोग मुब्तला हैं तो उससे निजात का एक बहुत ही गारंटीड अमल है, क्योंकि ये हदीस से भी साबित है। और मैं आज आप लोगों के साथ ये शेयर करना चाह रही हूँ ताकि अगर किसी को, यानी कि जो भी ये अमल करेगा, आप लोगों को फ़ायदा हो जाए तो अल्लाह ताला मुझे इस नेकी का अजर अता करे। तो मैं इसलिए आप लोगों से ये शेयर करना चाह रही हूँ, क्योंकि बहुत से लोगों को मालूम भी होगा और बहुत से लोगों को मालूम नहीं भी होगा कि ये एक बहुत ही गारंटीड अमल है। और मैं आपको बताना चाह रही हूँ अज़ान के हवाले से कि अज़ान के कुछ फ़ज़ाइल हैं जो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ, और किस किस वक्त आप अज़ान दें तो आपको उससे क्या क्या फ़ायदा हासिल हो सकता है, तो मैं आपको वो बताना चाह रही हूँ। और आप लोग ये अमल करके देखें तो इंशाअल्लाह ताला आपको इससे निजात हासिल होगी। सबसे पहले तो है जी गमगीन के कान में अज़ान देना। जो शख्स किसी रंजो गम में मुब्तला हो उसके कान में अज़ान देने से उसका रंजो गम दूर होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे गमगीन देखकर फरमाया, ए इब्ने अबी तालिब, मैं तुम्हें गमगीन देख रहा हूँ। मैंने कहा, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तर्जुमा, तुम अपने घर वालों में से किसी से कहो कि वो तुम्हारे कान में अज़ान दे, क्योंकि ये गम का इलाज है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने ये अमल किया तो मेरा गम दूर हो गया। इसी तरह हदीस के तमाम रावियों ने आजमा कर देखा तो सब ने इसको मुजरिब पाया। अब है जी बद इखलाक के कान में अज़ान देना। जिसकी आदत खराब हो जाए, वह इंसान हो या जानवर, उसके कान में भी अज़ान दी जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترجمہ: جو بد اخلاق ہو جائے، خواہ انسان ہو یا چوپایا، اس کے کان میں اذان دو۔ شیاطین کے پریشان کرنے اور ڈرانے کے وقت اذان کہنا۔ جب شیطان کسی کو پریشان کرے اور ڈرائے، اس وقت بلند آواز سے اذان کہنی چاہیے، کیونکہ شیطان اذان سے بھاگتا ہے۔ حضرت سہیل بن ابی صالح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے والد نے مجھے بنو حارثہ کے پاس بھیجا اور میرے ہمراہ ایک بچہ یا ساتھی تھا۔ دیوار کی طرف سے کسی پکارنے والے نے اس کا نام لے کر آواز دی، اور اس شخص نے جو میرے ہمراہ تھا دیوار کی طرف دیکھا تو اس کو کوئی چیز نظر نہیں آئی۔ پھر میں نے اپنے والد صاحب سے اس کا تذکرہ کیا تو انہوں نے فرمایا، اگر مجھے پتا ہوتا کہ تمہیں یہ بات پیش آئے گی تو میں تم کو نہ بھیجتا۔ ایک حدیث ہے، لیکن یہ بات یاد رکھو، ترجمہ: لیکن یہ بات یاد رکھو کہ جب تم کوئی آواز سنو تو بلند آواز سے اذان کہو، کیونکہ میں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث بیان کرتے ہوئے سنا ہے کہ جب اذان کہی جاتی ہے تو شیطان پیٹھ پھیر کر گوز مارتا ہوا بھاگتا ہے۔ غول بیابانی یعنی بھوتوں کو دیکھ کر اذان کہنا۔ اگر کوئی شخص بھوت پریت دیکھے تو اس کو بلند آواز سے اذان کہنی چاہیے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ ترجمہ: جب تمہارے سامنے بھوت پریت مختلف شکلوں میں نمودار ہوں تو اذان کہو۔ اذان کے چند اور مواقع۔ مذکورہ مواقع کے علاوہ اذان کے درج ذیل مواقع بھی بزرگوں نے ذکر کیے ہیں۔ آگ لگنے کے وقت، کفار سے جنگ کرنے کے وقت، غصہ کے وقت، جب مسافر راستہ بھول جائے اور جب کسی کو مرگی کا دورہ پڑے۔ لہذا علاج اور عمل کے طور پر ان مواقع میں اذان کہنے میں کوئی حرج نہیں۔ ان مواقع میں اذان سنت ہے۔ فرض نماز کے لیے، بچے کے کان میں اس کی ولادت کے وقت، آگ لگنے کے وقت، جنگ کفار کے وقت، مسافر کے پیچھے جب شیاطین ظاہر ہو کر ڈرائیں، غم کے وقت، غضب کے وقت، جب مسافر راہ بھول جائے، جب کسی کو مرگی آئے، جب کسی آدمی یا جانور کی بد خلقی ظاہر ہو تو اس وقت اذان جو ہے وہ کہنا سنت ہے۔ تو ویورز، یہ اذان کے کچھ فضائل تھے جو میں نے آج آپ کو بیان کی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جب کوئی ان میں سے آپ کو کوئی بھی مسئلہ پیش آئے، اگر آپ یہ عمل آزما کر دیکھیں، اذان اس بندے کے کانوں میں کہہ کر دیکھیں جو غم زدہ ہو، یا جو میں نے یہاں پر اس میں بیان کیا ہے حدیث سے بھی ثابت ہو گیا ہے۔ تو اگر آپ لوگ غم میں مبتلا ہیں، پریشان ہیں، کوئی بھی کسی قسم کی بھی پریشانی ہے، تو آپ یہ عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو اس سے واضح فائدہ حاصل ہوگا، اور یہ بہت مجرب عمل ہے، حدیث سے بھی ثابت ہو گیا ہے۔ تو ویورز، میری اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجئے اور کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، کیونکہ میں روز یہاں پر ویڈیو اپلوڈ کرتی ہوں، تو میں چاہتی ہوں کہ میری اگر ویڈیو سے آپ لوگوں کا کسی کا بھلا ہو سکے تو اس کا ثواب مجھے مل سکے، تو آپ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، اور کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے، اور ضرورت مند لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ آپ کو بھی ثواب مل سکے۔ شکریہ، اور مجھے لیلا کو اب اجازت دیجیے، میری انشاءاللہ تعالی میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔